अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग वेरेवर यू आर। होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। अस्सलामु अलैकुम और ख़बरों में खुशामदीद। आज की हमारी सबसे अहम खबर वाशिंगटन से है, जहां बैनुल अक़वामी मालियाती फ़ंड IMF के एग्ज़ेक्टिव बोर्ड ने पाकिस्तान के इस्लाहाती प्रोग्राम के ताज़ा तरीन जायज़े की मंजूरी दे दी है। इस अहम मंजूरी से पाकिस्तान के लिए 1.2 अरब डॉलर की मालियाती इमदाद की राह हमवार हो गई है, जो जारी इंतज़ामात के तहत एक अहम संगमील है। ये न सिर्फ पाकिस्तान की मईशत के लिए एक बड़ी इमदाद है, बल्कि आलमी मालियाती इदारों के साथ इसके ताल्लुकात में एतमाद की बहाली का भी इशारा है। ये पेशरफ्त पाकिस्तान की मईशत के लिए क्या मायने रखती है और इसके मुस्तकबिल पर क्या असरात मुरतब होंगे, आइए तफसील से जानते हैं। IMF की जानिब से ये मंजूरी जुम्मे के रोज वाशिंगटन में दी गई, जिसके बाद 1.2 अरब डॉलर की किस्त की अदायगी मुमकिन हो सकेगी। ये रकम पाकिस्तान के मौजूदा इस्लाहाती प्रोग्राम के तहत जारी आखिरी किस्तों में से एक है। इस मंजूरी का मकसद पाकिस्तान की माशी इस्तेहकाम की कोशिशों को मजीद तक़वियत देना और इसके बैरूनी मालियाती दबाव को कम करना है। ये मालियाती इमदाद मुल्क की ज़र मुबादला के ज़खारेब को बेहतर बनाने और माशी तरक्की की रफ्तार को बरकरार रखने में कलीदी किरदार अदा करेगी। इस मंजूरी की तस्दीक इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने भी की है। उन्होंने कौम को बताया कि IMF बोर्ड ने पाकिस्तान की इक़्तिसादी कारकर्दगी और इस्लाहात को सराहा है। वज़ीर ख़ज़ाना ने इस बात पर जोर दिया कि हुकूमत मुस्तक़बिल में भी मालियाती नज़्म-ओ-ज़ब्त और ढांचा जाती इस्लाहात के एजेंडे को जारी रखने के लिए पुरअज़्म है। उनके मुताबिक ये इमदाद पाकिस्तान को अपने माली अहदाफ हासिल करने और तवील मुद्दती माशी इस्तेहकाम की बुनियाद रखने में मदद देगी। पाकिस्तान तवील अरसे से मालियाती चैलेंजेस का सामना कर रहा है, जिसमें बजट खसारा, बढ़ता हुआ कर्ज और ज़र मुबादला के कम होते ज़खायर शामिल हैं। यही वो पस मंज़र था जिसमें पाकिस्तान को बैनुल अक़वामी मालियाती फ़ंड से रुजू करना पड़ा। माजी में भी पाकिस्तान ने मुतअद्दिद बार IMF के प्रोग्राम से इस्तिफ़ादा किया है ताकि अपनी मईशत को पटड़ी पर लाया जा सके। हालिया प्रोग्राम का मकसद इन्हीं बुनियादी ढांचा जाती मसाइल को हल करना है जो मुल्क की माशी तरक्की में रुकावट बने हुए हैं। पाकिस्तान और IMF के ताल्लुकात दहाइयों पर मुहित हैं। पाकिस्तान ने 2 दर्जन से जायद बार IMF के साथ कर्ज प्रोग्राम्स किए हैं, जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा तादाद में से एक है। ये ताल्लुकात कभी खुशगवार रहे और कभी तनाव का शिकार, खास तौर पर इस्लाहात के निफाज और उनकी सख्ती के हवाले से। ये बार बार के प्रोग्राम्स मुल्क की मईशत के लिए एक स्टॉप एंड गो साइकिल का बाइस बने हैं, जहां कुछ अरसे के लिए इस्तेहकाम आता है, लेकिन फिर वही मसाइल दोबारा सर उठा लेते हैं। मौजूदा तौसीई फंड सहूलत EFF 2019 में शुरू किया गया था, जिसका मकसद पाकिस्तान को अपनी मईशत को मुस्तहकम करने और पायदार तरक्की की बुनियाद फराहम करना था। इस प्रोग्राम के तहत IMF ने पाकिस्तान से सख्त मालियाती और ढांचा जाती इस्लाहात का मुतालबा किया। इन इस्लाहात में टैक्स महसूलात में इजाफा, तवानाई के शोबे में गर्दिशी कर्जों का खात्मा और सरकारी इदारों की कारकर्दगी में बेहतरी शामिल थी। इस प्रोग्राम का बुनियादी हदफ मैक्रो इकोनॉमिक इस्तेहकाम को यकीनी बनाना था। IMF की जानिब से पाकिस्तान पर जिन अहम इस्लाहात पर जोर दिया गया, उनमें तवानाई के शोबे में सब्सिडीज का खात्मा और गर्दिशी कर्जों को कंट्रोल करना सरे फहरिस्त था। इसके अलावा टैक्स बेस को वसी करना और नॉन टैक्स आमदनी में इजाफा करना भी प्रोग्राम का हिस्सा था। सरकारी शोबे के कारोबारी इदारों की निजकारी और उनकी कारकर्दगी को बेहतर बनाना भी एक बड़ा चैलेंज था। इन इक़दामात का मकसद मुल्क के मालियाती खसारे को कम करना और रियासती वसाइल को ज़्यादा मुअस्सर तरीके से इस्तेमाल करना था। इन इस्लाहात के आम शहरियों पर गहरे असरात मुरतब हुए। बिजली और पेट्रोल की कीमतों में इजाफा, गैस की कीमतों में इजाफा और इफ़राते ज़र की शरह में नुमाया इजाफा इसका बराह रास्त नतीजा था। बहुत से लोग इन इक़दामात को अवामी मुश्किलात में इजाफे का सबब करार देते हैं। ताहम हुकूमत और IMF का मौक़िफ़ ये है कि ये कलील मुद्दती कुर्बानियाँ तवील मुद्दती मुआशी इस्तेहकाम और तरक्की के लिए ज़रूरी हैं। इन इक़दामात के बग़ैर मुल्क दिवालियापन के करीब पहुँच सकता था। इन सख्त इस्लाहात के बावजूद पाकिस्तान की मईशत में कुछ मुस्बत इशारे भी सामने आए हैं। मुल्क के ज़र मुबादला के ज़खायर में बेहतरी आई है और रुपए की कदर में कुछ एहतकाम देखने में आया है। बरामदाद में मामूली इजाफा हुआ है, जबकि दरामदाद को कंट्रोल करने में कामयाबी मिली है।
مالیاتی نظم و ضبط میں بہتری کے باعث بجٹ خسارے کو قابو میں رکھنے میں مدد ملی ہے۔ یہ وہ مثبت پہلو ہیں جنہیں عالمی مالیاتی ادارے پاکستان کی معاشی کارکردگی کی کامیابی سمجھتے ہیں۔ IMF پروگرام پر پاکستان کے اندر سے شدید تنقید بھی کی جاتی ہے۔ ناقدین کا کہنا ہے کہ یہ پروگرام پاکستان کی خود مختاری پر سمجھوتا ہے اور اس سے ملک کی اقتصادی پالیسیاں بیرونی دباؤ میں بنتی ہیں۔ مزید برآں سخت شرائط کے نتیجے میں عوامی مشکلات میں اضافہ ہوتا ہے اور غریب طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوتا ہے۔ بعض حلقوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ پروگرام صرف عارضی حل فراہم کرتا ہے اور ملک کے بنیادی ڈھانچہ جاتی مسائل کو مستقل طور پر حل کرنے میں ناکام رہتا ہے۔ پاکستان میں مختلف سیاسی حکومتوں نے IMF کے ساتھ اپنے تعلقات کو مختلف طریقوں سے ہینڈل کیا ہے۔ اکثر یہ دیکھا گیا ہے کہ نئی حکومتیں اقتدار میں آنے کے بعد IMF پروگرام کی شرائط پر نظر ثانی کی کوشش کرتی ہیں یا انہیں مکمل طور پر ختم کر دیتی ہیں۔ تاہم ملک کی بگڑتی ہوئی معاشی صورتحال بالآخر انہیں دوبارہ IMF کی جانب رجوع کرنے پر مجبور کرتی ہے۔ یہ سیاسی کشمکش IMF پروگرامز کی پائیداری کو متاثر کرتی ہے۔ عالمی معاشی صورتحال نے بھی پاکستان کے مالیاتی چیلنجز کو مزید پیچیدہ بنا دیا ہے۔ عالمی سطح پر بڑھتی ہوئی مہنگائی، توانائی کی قیمتوں میں اضافہ اور شرح سود میں اضافے نے پاکستان جیسے ترقی پذیر ممالک کو بری طرح متاثر کیا ہے۔ روس یوکرین جنگ، عالمی سپلائی چین میں رکاوٹیں اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات نے بھی پاکستان کی معیشت پر دباؤ بڑھایا ہے۔ ان حالات میں IMF کی مالی معاونت ملک کے لیے ایک اہم سہارا ثابت ہوتی ہے۔ اقتصادی ماہرین اس منظوری کو پاکستان کے لیے ایک مثبت پیش رفت قرار دے رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ نہ صرف ملک کو فوری مالی امداد فراہم کرے گی بلکہ عالمی منڈیوں میں پاکستان کے کریڈٹ ریٹنگ کو بھی بہتر بنائے گی۔ کئی تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ IMF پروگرامز اگرچہ سخت ہوتے ہیں مگر وہ مالیاتی نظم و ضبط اور اہم اصلاحات کی بنیاد فراہم کرتے ہیں جو طویل مدتی ترقی کے لیے ضروری ہیں۔ تاہم کچھ ماہرین یہ بھی سمجھتے ہیں کہ صرف IMF پروگرامز پر انحصار کافی نہیں بلکہ مقامی سطح پر پائیدار معاشی پالیسیوں کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی معاشی استحکام کا علاقائی سطح پر بھی گہرا اثر ہوتا ہے۔ ایک مستحکم پاکستان نہ صرف اپنے ہمسایہ ممالک کے ساتھ تجارت کو فروغ دیتا ہے بلکہ علاقائی سرمایہ کاری اور رابطوں کو بھی تقویت بخشتا ہے۔ اس کے برعکس معاشی عدم استحکام خطے میں سیاسی اور سماجی دباؤ کا باعث بن سکتا ہے۔ IMF کی یہ منظوری خطے میں پاکستان کی پوزیشن کو مضبوط کرے گی اور اسے علاقائی ترقی کے منصوبوں میں مزید فعال کردار ادا کرنے کا موقع ملے گا۔ اس قسط کی منظوری کے بعد پاکستان اور IMF کے درمیان ایک نئے بڑے پروگرام کے بارے میں بھی بات چیت کا آغاز ہونے کا امکان ہے۔ حکومت پاکستان ایک نئے اور جامع پروگرام کے لیے پر امید ہے جو ملک کو مزید مالیاتی جگہ فراہم کر سکے اور اسے طویل مدتی اصلاحات کے لیے وقت دے سکے۔ اس سے ملک کی معیشت کو پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن کرنے میں مدد ملے گی اور مستقبل میں بار بار IMF سے رجوع کرنے کی ضرورت کم ہو جائے گی۔ IMF کی منظوری کے بعد حکومت پاکستان اپنی توجہ معاشی ترقی، سرمایہ کاری کو فروغ دینے اور روزگار کے مواقع پیدا کرنے پر مرکوز کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ وزیر اعظم اور وزیر خزانہ دونوں نے نجی شعبے کی ترقی کو ایک اہم ہدف قرار دیا ہے۔ اس کے علاوہ حکومت ٹیکس بیس کو مزید وسعت دینے اور محصولات میں اضافے کے لیے جدید طریقے استعمال کرنے کا منصوبہ بنا رہی ہے۔ بیرونی سرمایہ کاری کو راغب کرنے کے لیے بھی پالیسیوں میں تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اگرچہ موجودہ قسط کی منظوری ایک مثبت قدم ہے مگر پاکستان کو اب بھی کئی بڑے چیلنجز کا سامنا ہے۔ بڑھتا ہوا قرض کا بوجھ، کمزور ریونیو بیس، توانائی کے شعبے میں گردشی قرضے اور سرکاری اداروں کا خسارہ اب بھی سنگین مسائل ہیں۔ اس کے علاوہ موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات اور آبادی میں اضافہ بھی طویل مدتی معاشی استحکام کے لیے خطرہ ہے۔ ان ڈھانچہ جاتی مسائل کو حل کیے بغیر پاکستان کی معیشت مستقل طور پر مستحکم نہیں ہو سکتی۔ آخر میں IMF کی جانب سے 1.2 ارب ڈالر کی یہ منظوری پاکستان کے لیے ایک اہم مالیاتی سہارا ہے جو ملک کو موجودہ معاشی چیلنجز سے نمٹنے میں مدد دے گی۔ یہ عالمی مالیاتی اداروں کے ساتھ پاکستان کے اعتماد کو بحال کرنے میں بھی معاون ثابت ہوگی۔ تاہم یہ ایک عارضی حل ہے اور پائیدار معاشی ترقی کے لیے حقیقی اور گہری اصلاحات کی ضرورت باقی ہے۔ یہ دیکھنا باقی ہے کہ حکومت ان مواقع کو کس طرح استعمال کرتی ہے۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ، بہت شکریہ۔